and a very warm welcome to Zunaira Azhar Official. नाज़रीन, बड़ी तेज़ी से पाकिस्तान में सियासत में तब्दीलियाँ आ रही हैं एंड इफ़ आई से कि ये सारी तब्दीलियाँ इमरान ख़ान मूव कर रहे हैं तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि अपोजिशन ने, पंजाब की अपोजिशन और असल में जो PDM है जिसकी इस वक्त मुल्क पे हुकूमत है, उन्होंने मैक्सिमम कोशिश की है कि असेंबलीज तहलील ना हो और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, उन्होंने सारी मूव्स इकट्ठी मूव करके देख लिया कि क्या पॉसिबल है, क्या इमरान खान वाकई डिज़ोल्व करना चाहते हैं असेंबलीज़, कि वो इसको सिर्फ एज अ थ्रेट, एज अ टैक्टिक यूज़ कर रहे हैं। फास्ट फॉरवर्ड सब कुछ हुआ और परसों जब तकरीबन 21 बिल पंजाब असेंबली से पास हुए तो उसी वक्त काफ़ी सारे PTI के लोगों का ये कहना था कि अगर हम 21 बिल मंजूर करा सकते हैं और दूसरी तरफ अपोजिशन की तरफ से कोई अपोजिशन नहीं आ रही और उनके बंदे भी पूरे नहीं हैं और हमारे लोग पूरे हैं, तो हम फिर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस क्यों नहीं ले सकते। उस वक्त जहन में ये था कि शायद परवेज़ इलाही रिलक्टेंट हैं, लेकिन आपने देखा उसके साथ साथ एक ये फैक्टर भी देखने में आया कि शायद परवेज़ इलाही को भी कहीं से कोई थ्रेट्स भी आ रही हैं और कहीं से कोई मैसेजेस भी आ रहे हैं। उसके बावजूद कल रात को बिल आखिर परवेज़ इलाही ने एतमाद का वोट ले लिया। 186 मेंबरान पूरे हुए। जिन्होंने वोट नहीं दिया वो लोग भी सबके सामने आ चुके हैं कि कौन से लोग थे, जिससे पता ये चलता है कि इस वक्त PTI का जो टिकट है उसकी बेस पे लोग कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार हैं। और अब जो इस वक्त समरी मूव कर दी गई है असेंबलीज डिज़ोल्व करने की, उससे भी ये कॉन्फिडेंस शो करता है कि इस वक्त जो भी लोग सियासतदान हैं, जो लोग भी असेंबलीज़ में बैठे हुए हैं, जो सियासत कर रहे हैं, जिनको इस वक्त सिर्फ टिकट से गर्ज है, वो कम से कम जो चीज़ फोर्स ही कर रहे हैं आने वाले टाइम में पाकिस्तान में, वो PTI की गवर्नमेंट है। इलेक्शंस की डेट पे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, हम डिसएग्री कर सकते हैं। कुछ लोग शायद कह रहे हो कि 1 महीने में हो जाएंगे, कुछ का कहना है 3 महीने, वटेवर यू से। नज़र ये आ रहा है कि क्योंकि इट्स रिटन ऑन द वॉल कि PTI की बहुत ज़्यादा अक्सरियत है और उसका टिकट भी इस दफ़ा सबसे ज़्यादा मार्केट में पीक पे है, तो इस वक्त जो कॉल भी इमरान खान दे रहे हैं वो Q लीग जैसी जमात भी मानने को तैयार है। और Q लीग जैसी जमात मैंने इसलिए कहा है कि यूजुअली दे डोंट बज विदाउट एनी नेविगेशन फ्रॉम द इस्टेब्लिशमेंट। ये इस्टेब्लिशमेंट की जमात है और अगर उन्होंने ये फ़ैसला किया है तो ये उनके लिए भी एक बहुत बड़ा फ़ैसला है। वो तो बहुत तेज़ी से जिस तरीके से पंजाब में काम करवा रहे थे, डेवलपमेंट वर्क हो रहा है, जिस तरीके से डेवलपमेंट फ़ंड्स बांटे गए हैं, उसको अभी प्रोलॉन्ग करके अपने आप को बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर साबित कर सकते थे। और हो सकता है कि अपनी उसी एडमिनिस्ट्रेशन की बेस पे अगर अभी असेंबलियाँ तहलील ना होती तो वो अपनी गवर्नेंस दिखा के आगे जाकर PTI को ये कहते कि इट इज़ आर गवर्नेंस, आपकी सपोर्ट थी लेकिन गवर्नेंस हमारी थी, जो कि बुज़दार से बहुत बेहतर थी। तो हमारे स्टेक्स ज़्यादा हैं पंजाब में, अगर फ्यूचर में हमने कोalition में जाना है तो हमारी सीट्स भी ज़्यादा होंगी और वो ज़्यादा टिकट्स का तकाजा भी कर सकते थे। इस वक्त जो तहलील होने जा रही हैं असेंबलीज़, इस वक्त ये पता चलता है कि Q लीग फॉलो करेगी इमरान खान को। आगे जाके क्या होता है, दैट्स अ डिफरेंट बॉल गेम, क्योंकि यहाँ रोज़ चीज़ें तब्दील हो रही हैं। लेकिन इस वक्त परवेज़ इलाही ने अगर अपना फ़ैसला सरेंडर किया है कि वो नहीं चाहते थे असेंबलीज़ तहलील हों, इमरान खान के आगे सरेंडर किया है, तो इट सिंपली मीन्स कि इस वक्त इमरान खान लीड कर रहे हैं Q लीग को भी। इसके अलावा जो एक दूसरा हमने इवेंट देखा, रीयूनिफिकेशन ऑफ ऑल फैक्शंस ऑफ MQM, इसके बाद सिर्फ इंसान यही सोच सकता है कि शायद कराची के लोगों की किस्मत में और सिंध के लोगों की किस्मत में कोई ऑर्गेनिक लीडरशिप नहीं है। ऑर्गेनिक में इसलिए कह रही हूँ कि या तो यूँ होता कि इन सारे फैक्शंस ऑफ MQM ने ख़ुद ये रियलाइज़ किया होता कि हमने अभी तक बहुत गलतियाँ की हैं, माजी की गलतियों से सीखना चाहिए और इकट्ठे हो के कंटेस्ट करना चाहिए। यूनिफाइड वे में फ़ाइट करेंगे तो परफॉर्म भी बेहतर करेंगे और हमारे लिए भी वही बेहतर है। लेकिन क्योंकि ये किसी के कहने पे इकट्ठे हुए हैं, क्योंकि इनको इस्टेब्लिशमेंट ने इकट्ठा किया है, फ़िलहाल जो नज़र आ रहा है उससे ये समझ में आती है कि जब 4 लीडर्स इकट्ठे हो जाएं और 4 ने ये डिसाइड करना हो कि हम में से लीडर कौन होगा, तो सिर्फ लड़ाई होती है, उससे नज़म नहीं होता, उससे डिसिप्लिन नहीं होता जो एक पार्टी में चाहिए होता है, जो एक हायरार्कल सिस्टम चाहिए होता है, एक कोहेरेंस चाहिए होती है एक पॉलिटिकल पार्टी में कि लीडरशिप किसके पास है और वो किस तरीके से हायरार्कल वे में डिवॉल्व करेगी नीचे। इस वक्त जो लोग
یونیفائی ہوئے ہیں انٹو ون MQM، یہ آپس میں لڑتے رہیں گے، ان کے آپس میں تضادات رہیں گے، جو ہم نے ابھی پریس کانفرنس میں بھی دیکھا۔ دوسرا MQM وہ جماعت ہے جو ایک پریشر گروپ بن چکی ہے، یہ اب وہ 90s والی جماعت نہیں ہے، یہ وہ مشرف کے دور والی جماعت نہیں ہے، اس کو ایون آپ پولیٹیکل پارٹی بھی نہیں کہہ سکتے، اٹس اے پریشر گروپ جو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ کہیں سے بھی نکل جاتا ہے اور کہیں بھی شامل ہو جاتا ہے۔ ان کی اپنی ورتھ یہ رہ گئی ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ شور مچاتے رہیں، آپ ان کو کچھ بھی نہ دیں تب بھی یہ حکومت میں رہنے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں۔ جو ووٹر ہوتا ہے وہ یا ریاکٹ کرتا ہے یا رسپانس دیتا ہے۔ پاکستان کی سیاست میں ووٹر نے اتنے دھوکے کھائے ہیں کہ بجائے اس کے کہ ان کو ایک نئی آپشن PTI کی شکل میں یا کسی اور پارٹی کی شکل میں اگر کراچی میں نظر آ رہی تھی تو انہیں اس کو اویل کرنے کا جمہوری حق دیا جاتا، لیکن اس کے مقابلے میں کیا جا رہا ہے، پرانے دھڑوں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے، اور یہ وہ دھڑے ہیں جن کا بہت خوفناک ماضی ہے۔ لوگوں نے ان کی وجہ سے اپنے بچوں کی لاشیں اٹھائی ہیں، سٹیزنز میں ایک ہراسمنٹ تھی، جو خوف تھا، وہ میرا خیال ہے ہم دوبارہ کبھی زندگی میں نہیں دیکھنا چاہیں گے۔ اس بیگیج کے ساتھ یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ لوگ ان کو دوبارہ ایکسیپٹ کر لیں؟ اس بیگیج کے ساتھ 4 سال ان کا میئر رہا، کچھ ڈیلیور نہیں کر سکا، یہ سیٹوں پہ بھی بیٹھے رہتے ہیں، ڈیلیور بھی نہیں کرتے، شور بھی مچاتے رہتے ہیں، اینڈ دے تھنک کہ دے میٹر الاٹ ان دا سسٹم جسٹ بیکاز ان کو اسٹیبلشمنٹ کی بیک حاصل ہے۔ تو اس لیے یہ ایک اور برا ایکسپیرینس ہونے جا رہا ہے کراچی میں، اس میں سے کچھ بھی نہیں نکلے گا۔ ان سے بہت زیادہ کام تو جماعت اسلامی نے کراچی میں کیا ہے، بٹ ایٹ دا مومنٹ لوگ ریئیکٹیو موڈ میں ہیں، لوگ پرانے آزمائے ہوئے لوگوں کو ووٹ دینے کو اسی طرح تیار نہیں ہیں جس طرح بائی پولز میں پنجاب میں نون لیگ، جو کسی وقت میں بہت بڑی جماعت، میجر جماعت ہوتی تھی فیڈریشن میں بھی اور پنجاب میں بھی، لوگوں نے ان کو ووٹ نہیں دیا کیونکہ ریاکشن میں تھے لوگ، اور ریاکشن میں اگر PTI نہیں بھی ہوتی، کوئی اور جماعت بھی ہوتی تو لوگ اس کو ووٹ دیتے تھے۔ یہی کراچی میں ہوگا، اس متحدہ MQM کو لوگ ایکسیپٹ نہیں کریں گے، اور جہاں لوگوں کی ایکسیپٹنس نہیں ہوتی وہاں پہ جتنا مرضی RTS بیٹھ جائے، یا جتنی مرضی پولیٹیکل انجینئرنگ ہو جائے، یا جتنا مرضی اسٹیٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہو، لوگ شاید گھر بیٹھ جائیں لیکن نکل کے کم از کم ان کو ووٹ نہیں ڈالیں گے، بیکاز میں نے جیسے پہلے کہا ان کا بیگیج بہت زیادہ ہے اور خوفناک ہے۔ دیکھتے ہیں کل تک کیا ہوتا ہے۔ یہاں تو راتوں رات چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، اسمبلیز پنجاب کی تحلیل ہونے جا رہی ہیں، نظر یہ آ رہا ہے کہ عمران خان بالکل فور فرنٹ پہ کھیل رہے ہیں، اور انہوں نے ہر رسک لینے کا فیصلہ کیا ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے پبلک فیس بھی رکھنا ہے، آخر وہ جو بات کہتے ہیں انہوں نے وہ پروف بھی کرنی ہوتی ہے، اور مستقل ان کے اپوننٹس یہ سمجھ کے کہ شاید وہ ہر چیز صرف ایلوژن کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں، ڈسیپشن کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں، جس طرح لانگ مارچ کا ان کا کہنا کہ آ کیوں نہیں رہے، جس طرح اسمبلیز تحلیل کرنے کا کہنا کہ کہہ کیوں نہیں رہے، اس سب میں ایک ایک کر کے عمران خان بظاہر سب کو چت کرتے جا رہے ہیں۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ود دا بیڈ اکانومی اینڈ بیڈ گورننس، جس میں لوگوں کو آٹا نہیں مل رہا، بہت بڑے بڑے مسئلے ہیں، میں 2-3 دن سے مستقل اکانومی پہ ہی ولاگز کر رہی ہوں، اس میں جب یہ ایک انسٹیبل فیکٹر آئے گا تو کیا باقی کے پولیٹیکل اپوننٹس جو عمران خان کے ہیں ان کو اس چیز کا ادراک ہوگا کہ الیکشنز میں ہی بھلا ہے سب کا، فریش مینڈیٹ میں ہی بھلا ہے سب کا؟ کیونکہ ابھی سے یہ آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ نواز شریف اس بات پہ بہت ناراض ہیں کہ وہ تو اپریل میں ہی چاہتے تھے کہ الیکشنز ہو جائیں، لیکن اگر وہ الیکشنز چاہتے تھے اپریل میں تو الیکشنز تو عمران خان بھی کرانے کو تیار تھے، پھر ووٹ آف نو کانفیڈنس کی کیا ضرورت تھی؟ تو ابھی سے وہ پوسچرنگ سٹارٹ ہو گئی ہے جس سے یہ امیج بلڈ کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ نواز شریف بھی اس حق میں ہیں کہ لوگوں کے پاس جائیں اور الیکشنز ہوں۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ I'll see you tomorrow.